Welcome back, dear students. Today we are going to complete the questions and answers of chapter number 1 from book 2. Goodbye, Mr. Chips. Question number 17. Who was the headmaster of Brookfield when Chips came? Brookfield में हेडमास्टर साहब कौन थे जब चिप्स जो है ज्वाइन करने के लिए आया. चिप्स ज्वाइंड द स्कूल इन 1870. चिप्स ने 1870 में ब्रुकफील्ड को ज्वाइन किया था. एट दैट टाइम उस वक्त मिस्टर वेदरबाय वाज द हेडमास्टर ऑफ द स्कूल. उस वक्त जो है मिस्टर वेदरबाय जो हैं वो स्कूल के हेडमास्टर थे. से समथिंग अबाउट वेदरबाय. वेदरबाय के बारे में कुछ कहिए. ही वाज हार्ड वर्किंग मैन. बहुत मेहनती आदमी थे. ही गेव हिज 30 years टू ब्रुकफील्ड. उन्होंने अपने 30 साल ब्रुकफील्ड को दिए. ब्रुकफील्ड रिस्टोर इट्स स्टेटस ड्यूरिंग हिज टाइम. ब्रुकफील्ड ने अपना खोया हुआ मकाम इस दौरान जो है उसको बहाल कर लिया. व्हाट वर द सजेशंस ऑफ वेदरबाय फॉर चिप्स. वेदरबाय की क्या नसीहतें थीं चिप्स के लिए, या उन्होंने चिप्स को क्या नसीहतें की. ही एडवाइज्ड चिप्स. उन्होंने चिप्स को नसीहत की टू गिव हिज एंथुजियाज्म, कि वो अपना जोश व खरोश, अपना जज्बा जो है वो ब्रुकफील्ड को दे. एंड ब्रुकफील्ड वुड गिव हिम समथिंग इन रिटर्न. और बदले में ब्रुकफील्ड भी मिस्टर चिप्स को कुछ न कुछ ज़रूर देगा. ही ऑल्सो सजेस्टेड चिप्स टू इम्प्रूव हिज डिसिप्लिन. उन्होंने चिप्स को ये भी सजेस्ट किया, मशवरा दिया कि वो अपना नज़्म व ज़ब्त जो है उसे बेहतर बनाए. व्हेन डिड वेदरबाय डाई एंड हाउ. वेदरबाय कब फौत हुए और कैसे फौत हुए. ही डाइड इन 1870. 1870 में फौत हुए. ही वॉज एन ओल्ड मैन. वो एक बूढ़े आदमी थे. एंड सफरिंग फ्राम द डिजीज़ विच चिप्स डिडंट नो. और वो किसी ऐसी बीमारी में मुब्तला थे जिसके बारे में चिप्स को नहीं पता था. हाउ मैनी बॉयज़ वर सिटिंग इन द हॉल व्हेन चिप्स टुक हिज फर्स्ट क्लास. कितने लड़के बैठे हुए थे जब चिप्स ने अपनी पहली क्लास ली. दे वर 500. 500 लड़के थे. मोस्ट ऑफ देम वर नॉटी. और उनमें से बहुत से जो हैं वो बड़े शरारती थे. हाउ डिड द बॉयज़ लुक लाइक व्हेन चिप्स टुक हिज क्लास फॉर द फर्स्ट टाइम. लड़के कैसे दिखाई दे रहे थे. दे वर नॉटी, शरारती थे. एंड लुक लाइक, और ऐसे दिखाई देते थे एज इफ़ दे वर रेडी टू अटैक चिप्स, जैसे कि वो चिप्स के ऊपर तैयार बैठे हैं हमला करने के लिए. डिस्क्राइब द सीन इन द बिग हॉल व्हेन चिप्स टुक हिज क्लास फॉर द फर्स्ट टाइम. उस बड़े हॉल का मंजर जो है उसे बयान कीजिए जब चिप्स ने अपनी पहली क्लास ब्रुकफील्ड के स्कूल में ली. देयर वाज पिन ड्रॉप साइलेंस. बिल्कुल इंतहाई खामोशी थी. समवन ड्रॉप द लिड ऑफ द डेस्क. किसी ने डेस्क का जो ढक्कन है उसे गिरा दिया. चिप्स फाउंड द बॉय. चिप्स ने उस लड़के को पकड़ लिया एंड पनिश्ड हिम, और उसे सज़ा दी. अगेन इट वाज कंप्लीट साइलेंस. दोबारा मुकम्मल खामोशी थी. द क्लॉक वाज टिकिंग बिहाइंड. जो बड़ा घड़ियाल था या बड़ी घड़ी थी वो चिप्स के पीछे जो है वो टिक टिक कर रही थी. यानी कि हॉल में इतनी खामोशी थी कि उसकी घड़ी के डायल की आवाज़ भी जो है वो सबको सुनाने के जो है वो काबिल थी. देयर वाज स्मेल ऑफ इंक, और सुनने के काबिल थे. देयर वाज स्मेल ऑफ इंक एंड वार्निश इन द क्लास. और उस कमरे में स्याही की और जो लकड़ियों के ऊपर वार्निश किया जाता है उसकी भी जो बू थी वो क्लास के अंदर जो है वो मौजूद थी. उसको सूंघा जा सकता था. हु वाज कॉली. कॉली कौन था. कॉली वाज द बॉय हु ड्रॉप द लिड. ये वही लड़का था जिसने लिड को फेंका था. एंड कॉट बाय चिप्स, और वो चिप्स के हाथों पकड़ा गया था. ही वॉज द वेरी फर्स्ट स्टूडेंट. वो सबसे पहला शागिर्द था या तालिब इल्म था. पनिश्ड बाय चिप्स, जिसे चिप्स की जानिब से सज़ा दी गई थी. व्हाट डिड चिप्स से टू द जूनियर कॉली व्हेन ही मेड अ मिसचीफ. चिप्स ने जूनियर कॉली, जो कि उसका बेटा था, उसका नाम भी कॉली था, तो उसे जो है उसने क्या कहा. व्हेन ही मेड द मिसचीफ, जब उसने शरारत की थी. चिप्स टोल्ड कॉली. चिप्स ने कॉली को बताया दैट हिज फादर वाज द फर्स्ट स्टूडेंट ही पनिश्ड इन ब्रुकफील्ड, कि उसका बाप पहला लड़का था जिसे उसने ब्रुकफील्ड में सज़ा दी थी. ही डिज़र्व द पनिशमेंट दैट टाइम. वो उस वक्त जो है उस सज़ा का हकदार था
اینڈ کولی ڈیزروڈ اٹ ناؤ. اور جو جونیئر کولی ہے وہ اب اس سزا کا حقدار ہے. دا کلاس واز امیوزڈ ٹو لسن دیٹ. کلاس یہ سن کے جو ہے وہ بہت اس نے لطف اٹھایا، محظوظ ہوئی. اینڈ دا بوائے فیلٹ پریٹی اسیمڈ. اور لڑکے کو بہت ہی شرمندگی محسوس ہوئی. وٹ ڈیڈ چپس سے ٹو دا گرینڈ سن آف دا فرسٹ کولی. چپس نے کولی کے پوتے کو کیا کہا؟ چپس سیڈ دیٹ ہز گرینڈ فادر واز اے اسٹوپڈ فیلو. چپس نے کہا کہ اس کا دادا جو ہے وہ ایک بے وقوف لڑکا تھا. ہز فادر آلسو واز ناٹ اے گڈ فیلو. اس کا ابو بھی جو ہے وہ کوئی اتنا اچھا اسٹوڈنٹ یا لڑکا نہیں تھا. ہاؤ ایور ہی واز دا بگیسٹ فول آف دا لاٹ. تاہم یہ جو تیسرا کولی تھا یہ ان سب میں سب سے بڑا بے وقوف تھا. ہاؤ دا پاسٹ میموریز افیکٹڈ چپس. چپس کو ماضی کی یادوں نے کس طریقے سے اثر انداز کیا. دیز میموریز میڈ چپس سیڈ آف اینڈ آن. یہ میموریز، یہ یادیں جو ہیں چپس کو کبھی کبھار جو ہے وہ افسردہ کر دیتی تھیں. وہ دکھی ہو جاتا تھا، اداس ہو جاتا تھا. ہی یوز ٹو شیئر دیم ود مسز وکٹ. وہ ان یادوں کو مسز وکٹ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کیا کرتا تھا، ان کے ساتھ جو ہے ان یادوں کو بانٹ لیتا تھا بات چیت کے ذریعے. وائی واز چپس افریڈ آف فیسنگ ہز کلاس فار دا فرسٹ ٹائم ان بروک فیلڈ. آخر کیا وجہ تھی چپس کیوں اپنی پہلی کلاس جو ہے بروک فیلڈ کے اندر اس کا سامنا کرتے ہوئے ڈر رہا تھا یا وہ خوف زدہ تھا؟ ہی ہیڈ اے بیڈ ایکسپیرینس ایٹ میلبری. میلبری کے اسکول میں اس کا تجربہ کچھ اچھا نہیں تھا بلکہ بہت برا تجربہ تھا. ہی ڈیڈنٹ وانٹ ٹو ریپیٹ دا سیم اسٹوری. وہ اسی کہانی کو دہرانا نہیں چاہتا تھا ایٹ بروک فیلڈ کے اندر. سو ہی واز اے بٹ افریڈ. اسی وجہ سے وہ تھوڑا سا ڈرا ہوا تھا یا خوف زدہ تھا، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ کنفیوز تھا. وائی 1870 واز سو امپورٹنٹ فار چپس. آخر سن 1870 چپس کے لیے کیوں اتنا اہم تھا؟ اٹ واز دا ٹائم آف فرانکو پرشین وار. اس وقت فرانس اور جرمنی کے مابین جنگ چھڑ گئی تھی، یہ وہ وقت تھا. ہی جوائنڈ بروک فیلڈ ان دا سیم ایئر. اس نے اسی سال جو ہے وہ بروک فیلڈ کو جوائن کیا تھا. ویدر بائی آلسو ڈائیڈ ان 1870. اور ویدر بائی بھی اسی سال میں جو ہے انتقال کر گیا تھا. یوں یہ تین اہم واقعات جو ہیں وہ چپس کے لیے بڑے اہم تھے اور وہ ان کو یاد رکھتا تھا. So gentlemen, today we have completed the 29 question and answers of chapter number 1. Hopefully in the next lesson, inshallah, we will try to consider the synonyms of the same chapter. Till then, thank you very much. Allah Hafiz.